बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि आप सूरह यासीन का वजीफा अपनी किन हाजात के लिए कर सकते हैं और इस मुबारक सूरत की तिलावत से आपको क्या क्या बरकत हासिल हो सकती हैं। दोस्तों, हदीस पाक का मफहूम है कि अल्लाह के कलामों को तमाम कलामों पर ऐसी ही फजीलत हासिल है जैसा कि खुद अल्लाह को तमाम मखलूक पर। कुरान पाक अल्लाह का कलाम है और इसके अल्लाह ने बेशुमार फजाइल रखे हैं और अल्लाह ताला इस कलाम की वजह से इंसान को बुलंद मकाम और मर्तबा अता फरमाता है। दोस्तों, जिस कलाम की इतनी फजीलत हो तो फिर इस सूरत की क्या फजीलत होगी जो कि इसी कलाम पाक का दिल कहलाती है। जैसा कि हदीस पाक में आता है, हर चीज का दिल हुआ करता है और कुरान पाक का दिल सूरह यासीन है। इस सूरत के फवायद हम आपको बताएंगे, लेकिन इसके बारे में जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, ये इंसानी फितरत है कि इंसान बहुत जल्द मायूस हो जाता है और इस मायूसी का सबब यह है कि हमने अल्लाह पाक और उसकी प्यारी किताब से दूरी इख्तियार की हुई है। हालांकि तमाम दुनियावी मसाइल का हल अल्लाह ताला ने अपने कलाम पाक में दे रखा है, लेकिन हमें फुर्सत ही नहीं मिलती कि हम कुरान पाक को सीखें, इसको समझें, इससे इस्तेफादा करने की कोशिश करें। याद रहे कि कलाम पाक दुआ भी है, दवा भी है, शिफा भी, सवाब भी है और अल्लाह की रहमत भी। कुरान पाक हिदायत भी है और रोशनी भी। लेकिन अफसोस कि आज का मुसलमान दुनिया की मसरूफियात में इस कदर डूबा हुआ है कि वो इसके फयूज और बरकत से इस्तेफादा नहीं कर रहा, क्योंकि इसको इस बारे में इल्म ही नहीं है। दोस्त, हम मुसलमानों को अल्लाह जल्ला शानहू ने एक ऐसी दौलत और यकीनी सहारे से नवाजा है कि जब कभी भी किसी भी कहीं भी दुनिया और आखिरत की माली हो या जिस्मानी गर्ज के कोई भी जरूरत आन पड़े तो फौरन इसे बरोए कार लाते हुए अपनी हर जरूरत को बगैर किसी इंसानी मदद और दस्ते सवाल दराज करने की जिल्लत और रुसवाई से बचते हुए बआसानी पूरा कर सकते हैं। और वो नेमत उज़्मा सूरह यासीन है। सूरह यासीन 5 रुकू की मुबारक सूरत है जो कि 22वें पारे के आखिर से शुरू होती है और 23वें पारे के शुरू में खत्म होती है। इसके पढ़ने में 10 मिनट भी नहीं लगते, लेकिन इस सूरह मुबारक को रोजाना पढ़ लेने के बेशुमार फवायद हैं। आइए अब आपको इस सूरत के फजाइल और फवायद के बारे में बताते हैं। हजरत अता बिन अबी रबाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मुझे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक पहुंचा कि जो शख्स सूरह यासीन को शुरू दिन में पढ़े उसके तमाम हवाइज पूरी हो जाएंगी। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको वीडियो के शुरू में बताया था कि ये एक ऐसा वजीफा है जो कि आपकी मुख्तलिफ हाजातों के लिए है, तो इस हदीस की रूह से आप शुरू दिन में एक बार इस सूरत को पढ़ें और अपनी तमाम हाजतें अल्लाह के सुपुर्द करके अपनी कोशिश में लग जाएं। इंशाअल्लाह ताला आपकी हाजतें अल्लाह अपने गैब के खजानों से पूरी फरमाएगा। शर्त यह है कि आजमाने की नीयत से ना पढ़ी जाए, बल्कि कामिल यकीन के साथ अल्लाह के तमाम अहकाम पूरे करते हुए हराम कमाई और कामों से बचते हुए पढ़ी जाए। दोस्तों, अहादीस में सूरह यासीन के बहुत से फजाइल वारिद हुए हैं। एक रिवायत में है कि हर चीज का दिल हुआ करता है, कुरान हकीम का दिल सूरह यासीन है। जो शख्स सूरह यासीन को पढ़ता है अल्लाह ताला उसके लिए 10 कुरान की तिलावत का सवाब लिख देता है। दोस्तों, आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि आप 10 कुरान पूरे साल में नहीं पढ़ पाते। साल तो क्या, 10 कुरान पढ़ने में हमें सालों लग जाते हैं, लेकिन अल्लाह की शान करीमी कि सूरत को तिलावत करने पर अल्लाह 10 कुरान पाक की तिलावत का सवाब अता फरमा रहे हैं। दोस्तों, एक रिवायत में आता है कि हक ताला शानहू ने सूरह ताहा और सूरह यासीन को आसमान और जमीन के पैदा करने से 1000 बरस पहले पढ़ा। जब फरिश्तों ने सुना तो कहने लगे कि खुशहाली है।
اس امت کے لیے جن پر یہ قرآن اتارا جائے گا، اور خوشحالی ہے ان دلوں کے لیے جو اس قرآن کو اٹھائیں گے یعنی یاد کریں گے، اور خوشحالی ہے ان زبانوں کے لیے جو اس کو تلاوت کریں گے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرا دل چاہتا ہے کہ سورہ یاسین میرے ہر امتی کے دل میں ہو، لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج امت کا یہ حال ہے کہ بڑے فخر سے دوستوں کو یہ بات بتائی جاتی ہے کہ یار میں تو 12 بجے ناشتہ کرتا ہوں۔ آج امت ایسی غفلت میں ڈوبی ہوئی ہے کہ اللہ کی پناہ۔ ہمیں چاہیے کہ اپنی قدر و منزلت کو پہچانیں، اللہ کے ہم پر جو احسانات ہیں ان سے استفادہ کریں، اور ہر مسلمان کو چاہیے کہ اس سورت کو لازمی یاد کریں، اللہ کے ہاں ہماری بخشش کا سامان ہو جائے۔ ایک حدیث میں ہے کہ جو شخص سورہ یاسین کو صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے واسطے پڑھے اس کے پہلے سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ بس اس سورت کو اپنے مردوں پر پڑھو۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ سورہ یاسین کا نام آسمانی کتاب تورات میں بھی ہے، اور یہ سورت دنیا و آخرت کی مصیبتوں کو دور کرتی ہے اور آخرت کے خوف کو دور کرتی ہے۔ اس سورت کا نام رافعہ حافظہ بھی ہے، یعنی مومنوں کے رتبے بلند کرنے والی اور کافروں کو پست کرنے والی۔ لیکن آج کا مسلمان اپنے لیے دنیا کی چیزوں میں بھلائیاں ڈھونڈ رہا ہے۔ دوستو، سورہ یاسین کی روزانہ تلاوت کو اپنا وظیفہ بنا لیں اور پھر دیکھیں کہ کیسے آپ کو دنیا کی بھلائیاں نصیب ہوتی ہیں۔ ان بھلائیوں میں سے چند وہ ہیں جن کے بارے میں احادیث میں ذکر ہے، وہ ملاحظہ کریں۔ ایک روایت میں ہے کہ جو شخص سورہ یاسین کو پڑھتا ہے اس کی مغفرت کی جاتی ہے، اور جو بھوک کی حالت میں پڑھتا ہے وہ سیر ہو جاتا ہے، اور جو راستہ گم ہو جانے کی وجہ سے پڑھتا ہے تو وہ راستہ پا لیتا ہے، اور جو شخص جانور کے گم ہو جانے کی وجہ سے پڑھتا ہے وہ اس کو پا لیتا ہے، اور جو ایسی حالت میں پڑھے کہ کھانا کم ہو جانے کا خوف ہو تو وہ کھانا کافی ہو جاتا ہے، اور جو ایسے شخص کے پاس پڑھے جو نزا کی حالت میں ہو تو اس پر نزا میں آسانی ہو جاتی ہے، اور حالت ولادت والی عورت پر پڑھنے سے اس کی ولادت میں سہولت کر دی جاتی ہے۔ اسی طرح جب کسی بادشاہ یا دشمن کا خوف ہو اور اس کے لیے سورہ یاسین پڑھی جائے تو وہ خوف جاتا رہتا ہے۔ پیارے دوستو، معلوم ہوا کہ اس مبارک سورت کو جو کوئی بھی جس مسئلے کے لیے بھی پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کا وہ مسئلہ حل فرمائے گا۔ جس مشکل میں پڑھے گا اس کی مشکل دور ہو جائے گی، جس حاجت کے لیے پڑھے گا وہ حاجت پوری ہوگی۔ دوستو، ایک روایت میں آیا ہے کہ جس نے سورہ یاسین اور اس کے بعد والی سورت سورہ صفات جمعے کے روز پڑھی اور پھر اللہ سے دعا مانگی تو اس کی دعائیں پوری کی جاتی ہیں، اور تو اور دعاؤں کی قبولیت کے لیے بھی اس سورت کا وظیفہ بتلا دیا گیا۔ دوستو، اب ان فضائل اور فوائد کو جاننے کے بعد بھی اگر ہم اس سورت کے فیوز و برکات سے محروم رہتے ہیں تو یہ اپنی ہی کم نصیبی اور بدبختی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو کامل یقین کے ساتھ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔